बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन इकराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह ताला जब भी दुनिया में अपना मामूर मबूस फरमाता है तो लोगों का एक इम्तिहान होता है। इस वक्त लोग तीन किस्म हो जाते हैं, एक ईमान लाने वाले, दूसरे मुनाफिकीन और तीसरे इनकार करने वाले, कुफ्र की राह इख्तियार करने वाले यानी काफरीन। सूरतुल बकरा में ईमान लाने वालों की शनाख्त ये बताई गई है कि योमिनूना बिमा उनजिला इलैका वमा उनजिला मिन कबलिक, यानी वो उस पर ईमान लाते हैं जो अल्लाह ताला उनके ज़माने के मामूर पर नाजिल फरमाता है, और उस पर भी ईमान लाते हैं जो पहले मामूरीन पर नाजिल फरमाया गया था। लेकिन इसके बरखिलाफ मुनाफिकीन न तो उस पर ईमान लाते हैं जो उनके ज़माने के मामूर पर नाजिल किया जाता है, और ना ही उस पर ईमान लाते हैं सच्चे दिल से जो उससे पहले नाजिल फरमाया गया था। हाँ, मगर दजल करते हुए कहते हैं कि हम ईमान लाते हैं वगैरह। चुनांचे अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाता है युखादिऊन अल्लाह वल्लज़ीना आमनू वमा यखदऊन इल्ला अनफुसहुम वमा यशऊरून, यानी वो अल्लाह को और ईमान लाने वालों को धोखा देना चाहते हैं, लेकिन दर हकीकत वो सिर्फ अपने आप को ही धोखा देते हैं। अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाता है व इज़ा क़ीला लहुम ला तुफ़सिदू फ़िल अर्ज़ि क़ालू इन्नमा नहनु मुस्लिहून अला इन्नहुमुल मुफ़सिदून वलाकिन ला यशऊरून। और जब उन्हें यानी मुनाफिकीन को कहा जाता है कि ज़मीन में फ़साद ना करो तो वो कहते हैं कि हम तो महज इस्लाह करने वाले हैं। ख़बरदार, यकीनन वही हैं जो फ़साद करने वाले हैं, लेकिन वो शऊर नहीं रखते। सामीन इकराम, जमात अहमदिया कादियान के एक मौलवी बुरहान अहमद ज़फ़र साहिब अपनी एक वीडियो में कहते हैं कि अल्लाह ताला ने 1400 साल पहले इन आयात में जमात अहमदिया इस्लाह पसंद का जिक्र किया हुआ है, और दलील इसकी ये बयान करते हैं कि चूँकि हमारी जमात का नाम इस्लाह पसंद है और हम कहते हैं कि हम इस्लाह करने वाले हैं, लिहाजा इस आयत में हमारा ही जिक्र है। और जब हम ये कहते हैं कि हम इस्लाह करने वाले हैं तो गोया आसमान से खुदा ये फरमा रहा होता है कि ख़बरदार, तुम इस्लाह करने वाले नहीं हो बल्कि फ़साद करने वाले हो, लेकिन तुम इसका शऊर नहीं रखते वगैरह। ये एक ऐसी भूंडी दलील है जो इस ज़माने में सिर्फ किसी कादियानी के मुंह से ही निकल सकती है। खाकसार ने कुरान करीम के हवाले से ये बताया था कि मुनाफिकीन या मुफसिदीन का गिरोह जिनका जिक्र सूरतुल बकरा में है, उनकी पहचान ये बताई गई है कि वो ना तो अपने ज़माने के मामूर या जिस मामूर की वो जमात होते हैं उस पर नाजिल होने वाली तालीमात पर ईमान लाते हैं, और ना ही उससे पहले मामूरीन पर नाजिल होने वाली तालीमात पर ईमान लाते हैं, बल्कि अल्लाह और मोमिनों की जमात को धोखा देना चाहते हैं वगैरह। अब मैं मुख्तसरन ये साबित करूँगा कि सूरतुल बकरा में जिन मुनाफिकीन और मुफसिदीन का जिक्र है, इस ज़माने में उनका मसील अव्वल तौर पर कादियानी खलीफे और उनके दजाली मौलवी ही हैं। जमात अहमदिया कादियान के चौथे नाम नहाद खलीफा मिर्ज़ा ताहिर अहमद साहेब मजलिस इरफान के सफ़ा नंबर 123 ता 24 पर लिखते हैं कि मुजद्दिद के पैगाम में ना तो कोई दावा शर्त था, ना इस मुजद्दिद को मानना ज़रूरी करार दिया गया। कहीं भी तमाम अहादीस में जिनकी तशरीह आलम इस्लाम की तारीख़ ने की है, ये बात कहीं नहीं आती कि मुजद्दिद मामूर हो और इसकी बात मानी जाए। मिर्ज़ा ताहिर अहमद साहिब की इस शैतानी तालीम के बरखिलाफ हज़रत हकम वअद इमाम महदी व मसीह मौद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, ये कहना कि मुजद्दिदों पर ईमान लाना कुछ फ़र्ज़ नहीं, खुदा ताला के हुक्म से इन्हिराफ है। अब सामीन इकराम, हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम तो फरमा रहे हैं कि मुजद्दिदों पर ईमान लाना फ़र्ज़ है, और जो ये कहता है कि फ़र्ज़ नहीं वो खुदा के हुक्म से इन्हिराफ करता है। तो मिर्ज़ा ताहिर अहमद साहिब ये दजल करते हुए सारी जमात को ये कह रहे हैं कि मुजद्दिद पर ईमान लाना फ़र्ज़ नहीं है, मुजद्दिद की बात माननी फ़र्ज़ नहीं है। तो आप देखिए कैसे ये मक्कार, शातिर और झूठे लोग हैं। ऐ मेरे अहमदी बहनों, भाइयों और बुज़ुर्गों, देख लो, ये खलीफे, ये कोई खलीफे नहीं, ये मुफसिद, ये फासिक, ये काजिब और ये शैतान का टोला है। मिर्ज़ा ताहिर अहमद साहिब इसी हवाले में आगे फरमाते हैं, खिलाफत के मुकाबिल जिसका कुरान करीम में जिक्र है, किसी मुजद्दिद का कोई जिक्र नहीं मिलता। अब देखें, मिर्ज़ा ताहिर अहमद साहिब ये कह रहे हैं कि कुरान करीम में मुजद्दिद का जिक्र ही नहीं है, और ना उसकी बैत करना ज़रूरी है, ना उसकी बात मानना ज़रूरी है। जबकि हज़रत हकम वअद इमाम महदी व मसीह मौद अलैहिस्सलाम मलफूज़ात जिल्द 4 सफ़ा 2 पर फरमाते हैं, अल्लाह ताला हर सदी के सर पर एक मुजद्दिद को भेजता है। अल्लाह ताला हर सदी के सर पर एक मुजद्दिद को भेजता है। आप फरमाते हैं, ये सिलसिला मुजद्दिदों के भेजने का
اللہ تعالیٰ کی اس وعدے کے موافق ہے جو اس نے اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ میں فرمایا ہے۔ سامعین کرام، مرزا طاہر احمد صاحب اپنے 27 اگست 1993 خطبہ جمعہ میں فرماتے ہیں، پس خدا کی اس گواہی نے ہمیشہ کے لیے ان لوگوں کے پراپیگنڈے کو جھٹلا دیا جو یہ کہا کرتے تھے کہ اب خلافت کی کے آخری سانس ہیں اور تجدید کے دن آ رہے ہیں، کسی مجدد کی تلاش کرو۔ میں تمہیں سچ سچ کہتا ہوں کہ ایسے لوگ 100 سال کی عمریں بھی پائیں اور مر جائیں تو نامرادی کی حالت میں مریں گے اور کسی مجدد کا منہ نہیں دیکھیں گے۔ ان کی اولادیں بھی لمبی عمریں پائیں اور مرتی چلی جائیں، ان کی اولادیں بھی لمبی عمریں پائیں اور مرتی چلی جائیں، خدا کی قسم خلافت احمدیہ کے سوا کہیں مجدد کا منہ نہ دیکھیں گی۔ یہی وہ تجدید دین کا ذریعہ بنا دیا گیا ہے جو ہر صدی کے سر پر ہمیشہ جماعت کی ضرورتوں کو پورا کرتا چلا جائے گا۔ اب دیکھیں، نہ صرف حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی، قرآن کریم کی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کو جھٹلا رہے ہیں، بلکہ خدا کی قسم کھا کر کہتے ہیں کہ کوئی مجدد نہیں آئے گا، ہم ہی مجدد ہیں اور ہمارے ہوتے ہوئے کوئی مجدد نہیں ہے۔ یہ وہی رویہ ہے جو سورۃ البقرہ میں ہے کہ منافق، مفسد اور فاسق یہ کہتے ہیں کہ ہم اصلاح کرنے والے ہیں، لیکن در حقیقت وہ اصلاح کرنے والے نہیں، اور در حقیقت یہ بھی اصلاح کرنے والے نہیں، بلکہ یہ اصل میں کاذب اور شیطانوں کا ٹولہ ہے۔ اللہ تعالیٰ ایسے ہی بدقسمت قسمیں کھانے والوں کے بارے میں قرآن کریم میں فرماتا ہے، انہوں نے اپنی قسموں کو ڈھال بنا رکھا ہے، پس وہ اللہ کے راستے سے روکتے ہیں، یقیناً بہت برا ہے جو وہ عمل کرتے ہیں۔ یہ اس لیے ہے کہ وہ ایمان لائے پھر انکار کر دیا تو ان کے دلوں پر مہر کر دی گئی ہے، پس وہ سمجھ نہیں رہے۔ وہی مضمون ہے یہاں پر بھی ان دجالی خلیفوں کے متعلق۔ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ یہ دجالی لوگ ایمان لائے تھے، اب منکر ہو گئے ہیں، اور پھر ان کے عملوں کے سبب اللہ نے لعنت کر دی ان کے اوپر، انہیں بندر اور سور بنا دیا ہے، بلکہ ان سے بھی بدتر بنا دیا ہے ان کو۔ سامعین کرام، مرزا ناصر احمد صاحب 3 اہم خطبات کے صفحہ نمبر 31 پر فرماتے ہیں، منافق ایک وسوسہ گاہے گاہے ڈالتے ہیں کہ اگر حضرت مسیح موعود علیہ السلام ذلی نبی کے طور پر آ سکتے ہیں تو بعد میں بھی نبی آ سکتا ہے، اگر تو کسی منافق نے نبی بنانا ہو تو آ سکتا ہے، اگر خدا نے نبی بنانا ہو تو خدا کہتا ہے کہ نہیں بنائے گا۔ فرماتے ہیں اب کوئی اور نبی آ ہی نہیں سکتا۔ الا انہم هم الکاذبون اولئک حزب الشیطان۔ سامعین کرام، یہی دجالی خلیفے اور ان کے مولوی ہی مفسدین کا گروہ ہے، فاسقین کا گروہ ہے، کاذبین کا گروہ ہے، اور یہی شیطان کا ٹولہ ہے۔ اس زمانے میں ان سے بڑا دجال کوئی نہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک حدیث میں فرماتے ہیں کہ وہ امت کیسے ہلاک ہو جس کے اول میں ہوں، مہدی اس کے وسط میں اور مسیح اس کے آخر میں، لیکن اس کے درمیان ایک کجر و جماعت ہوگی۔ سامعین کرام، یہی وہ کجر و جماعت ہے، یہی وہ مفسد، فاسق، کاذب اور شیطان کا ٹولہ ہے جس کی نشاندہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کی۔ سامعین کرام، حضرت مسیح موعود، حضرت حق موعود امام مہدی و مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں، آپ کو ایک الہام ہوا، آپ فرماتے ہیں مدت کی بات ہے، میں نے ایک خواب دیکھا کہ میں ایک گھوڑے پر سوار ہوں اور باغ کی طرف جاتا ہوں اور میں اکیلا ہوں، سامنے سے ایک لشکر نکلا جس کا یہ ارادہ ہے کہ ہمارے باغ کو کاٹ دیں۔ فرمایا اس لشکر سے ایسے ہی آدمی مراد ہیں جو جماعت کو مرتد کرنا چاہتے ہیں اور ان کے عقیدوں کو بگاڑنا چاہتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ ہماری جماعت کے باغ کے درختوں کو کاٹ ڈالیں۔ خدا تعالیٰ اپنی قدرت نمائی کے ساتھ ان کو ناکام کرے گا اور ان کی تمام کوششوں کو نیست و نابود کر دے گا۔ سامعین کرام، آپ دیکھتے ہیں کہ اس زمانے میں ہم لوگ تو سب اسیر تھے ان کے، ہم تو سوچ ہی نہیں سکتے تھے یہ ایسے دجالی اور مکار اور شاطر لوگ ہیں۔ امام وقت حضرت عبد الغفار جنبہ علیہ السلام نے آ کر ان کی حقیقت کھول دی دنیا پر، اور ان کے دجلوں کو ظاہر کر دیا اور ان کے مکروں کو نیست و نابود کر دیا۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم۔ سامعین اکرام، میری ایک مختصر سی ویڈیو سے مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ سمجھ آ گیا ہوگا کہ سورۃ البقرہ میں جن منافقین کا ذکر ہے، ان منافقین کے مثیل آج کے دور میں کون ہیں؟ یقیناً آپ بھی اتفاق کریں گے کہ یہ دجالی قادیانی خلیفے اور ان کے علماء ہی مفسدین، فاسقین اور کاذبین اور شیطان کا ٹولہ ہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ وقل جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا۔ اور کہہ دو کہ حق آ گیا اور باطل نابود ہو گیا،
بے شک باطل نابود ہونے والا ہے۔